बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मोहम्मद बिन कासिम के हवाले से हमारी तारीख और मदारिस की कुतुब बार बार ये तो बताती हैं कि मोहम्मद बिन कासिम ने 17 साल की छोटी सी उम्र में सिपा सालारी करते हुए सिंध पर हमला किया और बड़ी महारत से दीबल से लेकर मुल्तान तक का इलाका थोड़े से अरसे में फतह कर लिया। ताहम ये किताबें इस हवाले से मुकम्मल तौर पर खामोश हैं कि मोहम्मद बिन कासिम सिंध फतह करने के बाद आखिर कहां गए, मोहम्मद बिन कासिम की मौत कब और कैसे वाक़ हुई, आखिर जिस इंसान ने 17 साल की उम्र में सिंध फतह कर लिया उसने बाकी जिंदगी कैसे गुजारी। यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा और आज हम आपको बताएंगे कि मोहम्मद बिन कासिम को किस दर्दनाक तरीके से मारा गया और मोहम्मद बिन कासिम की इबरतनाक मौत का सबब क्या था। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले नए आने वाले नाजरीन से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जहां आपको बिलखुसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलोमोम दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात पर मबनी वीडियोस मिलती रहेंगी। नाजरीन, मोहम्मद बिन कासिम का पूरा नाम इमादुद्दीन मोहम्मद बिन कासिम था, जो बनु उमैया के एक मशहूर और जालिम सिपहसालार हज्जाज बिन यूसुफ के भतीजे थे। मोहम्मद बिन कासिम ने 17 साल की उम्र में सिंध फतह करके हिंदुस्तान में इस्लाम को मुतारिफ करवाया। उनको उस अजीम फतह के बायस हिंदुस्तान और पाकिस्तान के मुसलमानों में एक मसीहा का एजाज हासिल है और इसीलिए सिंध को बाबुल इस्लाम कहा जाता है, क्योंकि हिंदुस्तान पर इस्लाम का दरवाजा यहीं से खुला। नाज़रीन, जिस इलाके पर सिंध का इतलाक होता था वो बहुत लंबा था। ये मगरिब में मुकरान तक, जुनूब में बहिरा अरब और गुजरात तक, मगरिब में मालवे के वस्त और राजपूताने तक और शिमाल में मुल्तान से गुजरकर जुनूबी पंजाब के अंदर तक वसी था और इस तमाम तर इलाके को सिंध ही कहा जाता था। मगर यह सिंध दो हिस्सों में तकसीम था। शिमाली सिंध पर राजा दाहिर के बड़े भाई दहरसिया की हुकूमत थी, जबकि जुनूबी सिंध पर राजा दाहिर हुक्मरानी करता था। नाज़रीन, दोनों भाइयों में इख्तिलाफ उस वक्त पैदा हुआ जब राजा दाहिर ने अपने नजूमियों और अपने दरबारियों के कहने पर अपनी ही सगी बहन लाडी से शादी करने का फैसला किया। नजूमियों के मुताबिक लाडी बहुत ज्यादा खुशनसीब थी और जिससे उसकी शादी होती हुकूमत उसके पास रहती। राजा दाहिर के बड़े भाई दहरसिया को यह बात बहुत नागवार गुजरी और वो एक बड़ी फौज के साथ राजा दाहिर पर हमलावर हुआ। इससे पहले कि दोनों की आपस में जंग होती, राजा दहरसिया चीचक की बीमारी का शिकार हुआ और मारा गया और इस तरह राजा दाहिर पूरे सिंध का राजा बन गया। नाजरीन, ये मुल्क सिंध में बहरी कज़ाकों, लुटेरों और सल्तनत उस्मानिया के बागियों के लिए एक महफूज पनागाह था। एक मर्तबा श्रीलंका के हाकिम ने कुछ तोहफे खलीफा की खिदमत में अरसाल किए और उस जहाज में कुछ मुसलमान औरतें भी बैतुल्ला शरीफ की जियारत की गर्ज से सफर कर रही थी। लेकिन दीबल के मकाम पर यह जहाज बहरी लुटेरों का निशाना बना और जहाज के तमाम मुसाफिरों को कैदी बना लिया गया, सिवाय एक फर्द के जो फरार होकर हज्जाज बिन यूसुफ की खिदमत में पहुंचा। उन दिनों मुसलमान उंदलस यानी स्पेन और तुर्किस्तान की फतूहात में मसरूफ थे, इसलिए हज्जाज बिन यूसुफ ने उस मामले को खत्तो खताबत के जरिए निपटाने की कोशिश की, मगर राजा दाहिर के मनफी जवाब ने उस हमले की नौबत आन पहुंची। नाज़रीन, उस हमले की सरपरस्ती के लिए हज्जाज बिन यूसुफ ने अपने 17 साल के भतीजे मोहम्मद बिन कासिम को चुना। मुसलमान उस वक्त सुपर पावर की हैसियत रखते थे। रूम और फारस की अजीम शान सल्तनतों के गुरूर खाक में मिला चुके थे। नाज़रीन, उनकी जंगी टेक्निक, हथियारों और मंजनीकों का राजा दाहिर की फौज के पास कोई जवाब नहीं था। इसलिए दीबल, जो मौजूदा कराची के आसपास की कोई जगह है, वहां से लेकर मुल्तान तक के शहर यके बाद दीगरे फतह करते चले गए। फतूहात से बढ़कर जो कारनामा मोहम्मद बिन कासिम ने सरंजाम दिया वो उन इलाकों की एडमिनिस्ट्रेशन थी। उसने फतह के अगले रोज ही ये ऐलान करवा दिया कि जो आदमी अपने मजहब पर कायम रहना चाहता है उसे अपने मजहबी तौर तरीके अपनाने की मुकम्मल आजादी हासिल है। इसके अलावा मंदिरों और गिरजों का सालाना वजीफा भी बैतुल माल से मुकर्रर किया। वो अब अवामुन नास में इतना ज्यादा मकबूल हो गया
کہ شہر کے لوگوں نے ان کی یاد میں شہر کے بیچوں بیچ ان کا مجسمہ تعمیر کروایا۔ ناظرین، اب شروع ہوتا ہے اس کہانی کا تاریخ باب۔ تقریباً سارے ہی مورخین اس بات پر متفق ہیں کہ محمد بن قاسم کی وفات 20 سال کی عمر میں ہوئی، جب کچھ نے 19 سال لکھا ہے، مگر اس بات پر سب متفق ہیں، یعنی محمد بن قاسم سندھ فتح کرنے کے تقریباً 2 یا 3 سال تک زندہ رہا۔ دوسری بات یہ کہ محمد بن قاسم کی موت میدان جنگ میں لڑتے ہوئے نہیں ہوئی، اور نہ ہی کسی بیماری کی وجہ سے محمد بن قاسم کی موت واقع ہوئی۔ اگرچہ مورخین ان کی موت کے حوالے سے کچھ متفقہ فیصلہ نہیں دیتے، تاہم اس بات پر سب متفق ہیں کہ محمد بن قاسم کی موت اپنے ہی حاکم کی طرف سے دی گئی سزا کے نتیجے میں واقع ہوئی۔ حجاج بن یوسف کے انتقال کے کچھ ہی عرصے بعد ولید ابن عبد الملک نے مشرقی ممالک کے تمام گورنروں کے نام احکامات جاری کیے کہ وہ تمام فتوحات اور پیش قدمی روک دیں۔ محمد بن قاسم کی شمالی ہند کی فتوحات کی خواہش پوری کرنے کی حالات نے اجازت نہ دی، اور کچھ ہی ماہ بعد خلیفہ ولید بن عبد الملک کا 96 ہجری میں انتقال ہو گیا۔ اموی خلیفہ ولید بن عبد الملک کے انتقال کے ساتھ ہی فاتح سندھ محمد بن قاسم کا زوال شروع ہو گیا، کیونکہ ولید کے بعد اس کا بھائی سلیمان بن عبد الملک جانشی مقرر ہوا، جو حجاج بن یوسف کا سخت دشمن تھا۔ حجاج کا انتقال اگرچہ اس کی خلافت کے آغاز سے قبل ہی ہو گیا تھا، لیکن اس عداوت کا بدلہ اس نے حجاج کے تمام خاندان سے لیا، اور محمد بن قاسم کی تمام خدمات اور کارناموں کو نظر انداز کرتے ہوئے انہیں حجاج کے خاندان کا فرد ہونے کے جرم میں عتاب کا نشانہ بنایا۔ ناظرین، محمد بن قاسم کی موت کے حوالے سے 2 بیانات ملتے ہیں۔ چرچ نامہ سندھ کی تاریخ پر پہلی باقاعدہ کتاب سمجھی جاتی ہے۔ اس کتاب کے مطابق محمد بن قاسم نے راجہ داہر کی موت اور اس کی فوج کو شکست دینے کے بعد دستور کے مطابق مال غنیمت راجہ کی بیوی اور بیٹیوں کو اپنے حاکم خلیفہ سلیمان بن عبد الملک کو بھجوایا۔ راجہ داہر کی بیٹیوں نے خلیفہ سے جھوٹ بولا کہ وہ خلیفہ کے لائق نہیں، کیونکہ محمد بن قاسم انہیں پہلے ہی استعمال کر چکا ہے۔ اس بات پر سلیمان بن عبد الملک بہت زیادہ ناراض ہوا اور حکم دیا کہ محمد بن قاسم کو بیل کی کھال میں بند کر کے واپس لے آؤ۔ اس کے اس حکم پر عمل ہوا اور محمد بن قاسم کو بیل کی کھال میں بند کر کے گھوڑوں کے پیچھے باندھ کر گھسیٹتے ہوئے واپس لایا جا رہا تھا کہ دم گھٹنے سے محمد بن قاسم کی راستے میں ہی دردناک طریقے سے موت واقع ہو گئی۔ بعد میں خلیفہ کو راجہ داہر کی بیٹیوں کا جھوٹ معلوم ہو گیا اور اس نے ان لڑکیوں کو بھی زندہ دیوار میں چنوا دیا۔ ناظرین، محمد بن قاسم کی موت کا دوسرا بیان البلادری کی کتاب فتوح البلادان سے بیان کیا جا رہا ہے، جس کے مطابق 714 عیسوی میں حجاج بن یوسف کی موت کے بعد سلیمان بن عبد الملک نے حکومت سنبھالی۔ وہ حجاج بن یوسف کو سخت ناپسند کرتا تھا۔ اس نے عنان حکومت سنبھالتے ہی حجاج کے منظور نظر افراد کو قید کروا دیا، چنانچہ محمد بن قاسم کو بھی قید کر دیا گیا۔ قید کے دوران ہونے والے تشدد کے نتیجے میں محمد بن قاسم کی موت واقع ہو گئی۔ ان دونوں ہی بیانوں کے مطابق حاکم وقت ہی اس عظیم فاتح کی اذیت ناک موت کا سبب بنا۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔